उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव होंगे, इंतखाबात होंगे, तो यकीनन आप तमाम अपनी दुआओं से, अपने वोट से, अपनी वाबस्तगी से, अपने मशवरों से यहाँ से अब की बार इंशाअल्लाह ताला आप एक नया विधायक जिसका नाम डॉक्टर अब्दुल मन्नान होगा, आप उनको कामयाब करेंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, चौथी बात यह है कि आपको एक अच्छे और मुखलिस शख्स को यहाँ से, इस असेंबली के हलके से, इस विधानसभा से बहैसियते अपना विधायक बनाकर उत्तर प्रदेश की विधानसभा में भेजना बहुत जरूरी है, क्योंकि ना सिर्फ ये उतरौला बल्कि पूरे बलरामपुर जिले के लिए आपको एक काबिल, बेबाक और निडर विधायक की जरूरत है, जो उत्तर प्रदेश की विधानसभा को सिर्फ कामयाब होकर जाकर ना बैठे, बल्कि वो कामयाब होकर उत्तर प्रदेश की विधानसभा में जब उतरौला की जनता उसको भिजाएगी तो वो उतरौला विधानसभा के जो तकालीफ हैं, जो मसाइल हैं, उसका हल तलाश करे। आपकी तकालीफ को वो अपनी जबान से उत्तर प्रदेश की विधानसभा में उठाए, चाहे मुख्यमंत्री किसी का भी हो। उतरौला की जनता को ऐसे एमएलए और विधायक की रुकने असेंबली की जरूरत है जो इस विधानसभा को, जो यहाँ पर तरक्याती काम ठप होकर रह गए, उन काम को हल करवा सके। और मुझे ये कहने में कोई शर्मिंदगी नहीं है कि इस विधानसभा में उतरौला के असेंबली हलके में सबसे बड़ा मसला रोड का मसला है। यहाँ पर रोड है ही नहीं, और मैं तो चाहूंगा कि नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री गाड़ी में सफर करें, लखनऊ से यहाँ तक आए, और अगर उनकी कमर में और सर में दर्द ना हो तो हम भी कहेंगे कि रोड है यहाँ पर। उतरौला में, बलरामपुर में कहीं पर भी रोड नाम की चीज नहीं है। रोड की सख्त जरूरत है। मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि आप डॉक्टर अब्दुल मन्नान को कामयाब करिए, इंशाअल्लाह ताला हम इस अहम मसले को हल करेंगे। दूसरा, मैं उतरौला विधानसभा के उन किसानों से वादा कर रहा हूं जो गन्ने को उगाते हैं और बजाज चीनी मिल से उनको उनकी कीमत नहीं मिलती। आप डॉक्टर अब्दुल मन्नान को कामयाब करिए। 48 घंटे के अंदर ये विधायक उस चीनी मिल के सामने बैठकर उनका इलाज करवा के आपको अपनी कीमत दिलवाएगा। आप डॉक्टर अब्दुल मन्नान को यहां से अपना एमएलए विधायक बनाइए, तो जो पॉलिटेक्निक और आईटीआई कॉलेज की बिल्डिंग का काम बरसों से चल रहा है, और अगर यहां से आप डॉक्टर अब्दुल मन्नान को कामयाब नहीं करेंगे तो वो बिल्डिंग का काम सुबह क़यामत तक चलता रहेगा और मुकम्मल नहीं होगा। आप मंदलिस को कामयाब करिए, वो पॉलिटेक्निक और आईटीआई की बिल्डिंग का काम इंशाअल्लाह ताला डॉक्टर अब्दुल मन्नान आपके दुआओं से और आपकी ताईद और ताकत की बिना पर उसको मुकम्मल करवाएंगे। मैं आपसे इस बात का भी वादा कर रहा हूं कि बलरामपुर बल्कि उतरौला से यहां पर ट्रेन अज़ान हो रही है, 1-2 मिनट रुक के अज़ान हो रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि इस विधानसभा में रेलवे लाइन नहीं है। बीजेपी ने वादा किया था कि उतरौला से बलरामपुर होते हुए बहराइच तक एक रेल की लाइन डाली जाएगी, मगर वो काम नहीं हुआ। मैं आपसे वादा करता हूं कि इंशाअल्लाह ताला पार्लियामेंट के इस सेशन में मैं या इम्तियाज जलील साहब इस बात को पार्लियामेंट में उठाएंगे कि उतरौला से एक रेलवे की लाइन का काम शुरू किया जाए। गैजनवाह में यहां से रेलवे स्टेशन 28 किलोमीटर दूर है, और नहीं मालूम 5 साल में बीजेपी ने
کیا کیا؟ 6.5 سال میں موڈی نے ایک ریل کی لائن اترولہ سے بہریج تک نہیں ڈلوائی، مگر دکھاتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں، بڑے بڑی ہتھیلی میں جنت دکھاتے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ اترولہ میں یہاں پر اسپتال کی سخت ضرورت ہے۔ اگر آپ ڈاکٹر عبد المنان صاحب کو اپنے ووٹ سے کامیاب کریں گے تو انشاءاللہ تعالی جو آپ کو اپنے بیمار پیشنٹ کو، اپنے بیمار رشتہ داروں کو گونڈا یا لکھنؤ لے جانا پڑتا، اگر آپ ایک اچھے اور سچے ودھائک کو کامیاب کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ ڈاکٹر عبد المنان پوری محنت اور جستجو کر کے اترولہ میں بھی ایک عالی شان گورنمنٹ کا اسپتال یہاں پر تعمیر کروائیں گے، کیونکہ ڈاکٹر صاحب خود ایک ڈاکٹر ہیں اور وہ خود اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ کیسے یہاں پر خاص طور سے غریب عوام کو کتنی تکلیف پہنچتی ہے جب ان کے کوئی عزیز و قارب یا پھر ان کے بھائی یا بہن یا ان کے والد یا والدہ بیمار ہوتے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ ڈاکٹر عبد المنان صاحب کو آنے والے اسمبلی کے الیکشن میں آپ کامیاب کریے۔ جب یہاں پر سیلاب کا اتنا بڑا مسئلہ آتا ہے، پانی آ جاتا ہے، کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے۔ میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ ان اہم مسئلوں کے اوپر آپ اپنی نظر رکھ کے اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریے، کیونکہ ودھائک کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ صرف اسمبلی میں جا کر اندھا یا گونگا نہ بن جائے، بلکہ اپنی آواز کو اٹھائے، اپنے شیتر کے، اپنے حلقے کے، کانسٹیٹنسی کے لوگوں کی تکالیف کو اٹھائے۔ آپ نے بی جے پی کو ووٹ تو دے دیا، 300 ان کے ایم ایل ایز ودھائک بنائے، رکن اسمبلی کو منتخب کیا، مگر وہ سرکار جو اترولہ میں یہاں پر سب سے کم پڑھے لکھے لوگ رہتے ہیں، لٹریسی ریٹ یہ ایجوکیشنلی بیکورڈ ضلع ہے اور یہاں پر مسلمان سب سے کم پڑھے لکھے ہیں۔ آپ بتائیے کیا آپ اپنا ووٹ کا صحیح استعمال کریں گے یا پھر آپ اس جھوٹے اور ان تمام بکواس باتوں میں آ کر ہم کو ہمیشہ خاص طور سے مسلمانوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کرو۔ اب جب اسمبلی کا الیکشن قریب آ رہا ہے تو یہ جو ہمارے مسلمانوں کے درمیان میں جو ان بڑی بڑی پارٹیوں کے دلے ہیں، وہ آپ کے درمیان میں آ کر مسلمانوں سے شیطان جس طرح ایک انسان کے کان میں کھس کرتا ہے، اس طرح آ کر کہیں گے کہ بھائیوں یہ الیکشن ہماری زندگی موت کا الیکشن ہے، اپنے ووٹ کا استعمال اویسی کے حق میں مت کرو، ورنہ ووٹ کا استعمال اگر اویسی کے پارٹی کے حق میں کرو گے تو ووٹ ڈیوائیڈ ہو جائے گا۔ میں ان تمام لوگوں سے کہہ رہا ہوں، تم ابلیس کی طرح کانوں میں جا کر یہ مت پڑھو، بلکہ آؤ ہم سے بات کر کے بتاؤ ہم کو، ہم تم کو دلیل دیں گے، دلائل کی بنیاد پر ہم ان کو بتا دیں گے کہ مسلمانوں کے ووٹ کی وجہ سے بی جے پی نہیں جیت رہی ہے۔ بی جے پی اگر ملک میں 2 مرتبہ نریندر موڈی بھارت کے پردھان منتری بنے ہیں اور اتر پردیش میں اگر بی جے پی کی سرکار بنی ہے اور اگر اتر پردیش میں 2014 میں سماجوادی بی ایس پی کانگریس ناکام ہوئی اور بی جے پی کے 70 کے قریب 2014 میں ان کے ایم پی کامیاب ہوئے اور 17 میں سماجوادی اور کانگریس نے مل کر الیکشن لڑا، تب بھی 300 اسمبلی سیٹ پر بی جے پی کامیاب ہو گئی۔ 19 کا الیکشن آیا پارلیمنٹ کا 2019 کا تو سماجوادی اور بی ایس پی مل کر لڑے، تب بھی صرف 15 لوک سبھا کی سیٹ پر کامیابی حاصل کرے۔ ماباقی پارلیمنٹ کی سانسد کی سیٹوں پر بی جے پی کامیاب ہو گئی۔ میں آپ کو بڑی ایمانداری سے کہہ رہا ہوں اور پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ 2014 میں بھی بھارت کے مسلمانوں میں صرف 8% مسلمانوں نے بی جے پی کو ووٹ دیا تھا اور 2014 میں
नरेंद्र मोदी को 34% हमारे हिंदू भाइयों ने वोट दिया था, और जब 2017 के असेंबली के उत्तर प्रदेश के इंतखाबात आए तो 40% हमारे हिंदू भाइयों ने बीजेपी को वोट दिया। जब 2019 के पार्लियामेंट के इलेक्शन आए तो उत्तर प्रदेश में 75% हमारे हिंदू भाइयों ने बीजेपी को वोट दिया। 2019 में 75% मुसलमानों ने समाजवादी और बीएसपी को वोट दिया, तब भी उनके 15 जीते। मैं उत्तरोला के उन तमाम जिम्मेदारों से अर्ज कर रहा हूं, खास तौर से जहां पर जो सेकुलर जहन रखने वाले हमारे हिंदू भाई और बहन हैं, हमारे दलित और ओबीसी भाई और बहन हैं, हमारे मुसलमान हैं, मैं उनसे कह रहा हूं कि ये आदाद शुमार है, ये रिकॉर्ड मैं आपके सामने रख रहा हूं, फैसला आपको करना है।